बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम भाइयों और बहनों। आपके बच्चे, आपकी औलाद आपको अगर बहुत सताते हैं, आपकी नाफरमानी करते हैं, अगर आपकी कोई बात नहीं मानते, जब वालिद घर से चले जाते हैं तो बच्चे माँ को सताते हैं, स्कूल नहीं जाते, रात को रोते हैं, डरते हैं, कोई भी मसला है, आपके बच्चे आपकी बात नहीं मानते, चाहे बड़े आपके बच्चे हैं, चाहे छोटे आपके बच्चे हैं, आपके नाफरमान हैं, आपके साथ बहस करते हैं, अगर आपके साथ भी यही कोई मसला है तो इंशाअल्लाह ताला इस वजीफे के बाद आपकी औलाद आपकी आंखों की ठंडक बन जाएगी। आपकी औलाद आपकी फरमाबरदार बन जाएगी। नाज़रीन, माँ बाप बच्चों को बहुत प्यार से पालते हैं और वालिदैन मेहनत करते हैं, कमाते हैं बच्चों को खिलाने के लिए कि ये हमारा बच्चा कुछ बन जाए बड़ा होकर। लेकिन जब बच्चा ही तकलीफ़ देने लग जाए, तो जब बच्चा बात ना माने, जब बच्चा ज़िद्दी बन जाए, माँ बाप का नाफरमान हो, तो वालिदैन को बहुत ज़्यादा तकलीफ़ होती है। जिसे इतनी मेहनत से पाला होता है, वही बच्चा बातें करने लग जाए, वही बच्चा जलील करने लग जाए। ये बड़ों की बात हो रही है, अगर छोटे बच्चे भी हैं इनके ऊपर भी ये वजीफ़ा काम करेगा इंशाल्लाह। अगर वो ज़िद्दी हैं, शरारती हैं, बहुत तंग करते हैं, तो इंशाल्लाह इस वजीफ़े के बाद वो बच्चे भी सही हो जाएंगे। सब औलाद इंशाल्लाह सही होगी, चाहे वो छोटी औलाद है, चाहे वो बड़ी औलाद है। वजीफ़े का तरीक़ाकार आप अच्छी तरह जान ले, इंशाल्लाह आप देखोगे कि आपके बच्चे कैसे सुधर जाएंगे। नाजरीन, इस वजीफ़े को आप किसी भी वक़्त कर सकते हो, चाहे किसी भी नमाज के बाद, तहज्जुद के बाद, ज़ोहर के बाद, मगरिब के बाद, जब भी आपको वक्त मिले आपने इस वजीफ़े को कर लेना है। अब वजीफ़े की तरफ चलती हूँ कि आपने ये वजीफ़ा कैसे करना है। सबसे पहले आपने एक गिलास पानी अपने पास रख लेना है, इस बात का आपने ख़ास ख्याल रखना है। इसके बाद आपने क्या करना है, दरूद पाक पढ़ना है। दरूद पाक सिर्फ 11 मरतबा पढ़ना है। दरूद शरीफ पढ़ने के बाद आपने पानी वाले गिलास के ऊपर 3 मरतबा फूंक मार देनी है। आप छोटा दरूद भी पढ़ सकते हैं। नाज़रीन कराम, इसके बाद आपने सूरत अखलास पढ़ लेनी है। सूरत अखलास छोटी सी कुरान पाक की सूरत है, इसको आपने 11 मरतबा पढ़ लेना है। नाज़रीन, इसको 11 मरतबा आपने पढ़कर पानी वाले गिलास के ऊपर 3 मरतबा फूंक मार देनी है। इसके बाद आपने आयतल कुर्सी पढ़नी है। अगर आपको आयतल कुर्सी ज़ुबानी नहीं आती तो कुरान पाक से देखकर पढ़ लें, इसको भी आपने 11 मरतबा ही पढ़ना है। नाजरीन, आयतल कुर्सी 11 मरतबा जब आप पढ़ लेंगे तो आपने पानी के ऊपर जो आपने अपने पास रखा हुआ है, इस पर आपने फूंक मार देनी है। एक बात याद रखिएगा, जल्दी जल्दी में ये वजीफ़ा नहीं करना, आराम से पूरे सही लफ्ज़ अदा करने हैं। इस बात का ख़ास ख्याल रखना है, क्योंकि जब भी कोई काम करो अच्छे से करो, जल्दबाजी में काम नहीं करना चाहिए। और ख़ास तौर पर यह वजीफ़ा जल्दबाजी में नहीं करिएगा, क्योंकि आप एक ख़ास किस्म का अमल कर रहे हो। आपकी औलाद नाफरमान है, आपकी औलाद फरमाबरदार हो जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा आपके सिर्फ 10 मिनट लगेंगे। आपने अच्छे से ये वजीफ़ा करना है। इस बात का अपने ख़ास ख्याल रखना है, जब आप पानी के ऊपर फूंक मार देंगे तो इस पानी को आपने संभाल लेना है। और फिर नाजरीन, इसके बाद आपने क्या करना है वो भी मैं आपको बता देती हूँ। फिर आपने अल्लाह ताला से दुआ करनी है कि या अल्लाह, मेरे जो बच्चे हैं मेरे लिए फरमाबरदार बना दे। इस वजीफ़े को औरत मर्द दोनों हजरात कर सकते हैं। कोई मेरा भाई
دیکھ رہا ہے کوئی، میری بہن دیکھ رہی ہے۔ اس وظیفے کو دونوں کر سکتے ہیں۔ آپ نے اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی ہے، یا اللہ یہ جو میری اولاد ہے میرے لیے نیک بنا دے، میری ہر بات مانے، مجھے تنگ نہ کرے، ذلیل نہ کرے، یا اللہ اس کو فرما بردار بنا دے۔ ناظرین، آپ نے بچے کا نام لے کر دعا کرنی ہے۔ مثال کے طور پر آپ کے بچے کا نام علی ہے، میں مثال دے رہی ہوں، کوئی بھی نام ہے، آپ نے کہنا ہے کہ یا اللہ یہ جو میرا بیٹا علی ہے، یا اللہ اس کو ہدایت دے اور میرا فرما بردار بنا، اس کو بری چیزوں سے بچا، اس کو میرے لیے نیک بنا اور اس کو ایک اچھا انسان بنا۔ اس کے بعد جو پانی ہوگا آپ نے اس کو سنبھال کر رکھ لینا ہے، چاہے تو آپ اس کو کسی بوتل میں ڈال کر رکھ لیں، کیونکہ یہ بچوں کو آپ نے پلانا ہے۔ رات کو آپ نے اس پانی کو بچوں کو پلانا ہے، آپ نے اس کو صرف 3 دن تک پلانا ہے۔ ناظرین، اکثر گھروں میں جب کھانا کھاتے ہیں تو اکٹھے بیٹھ جاتے ہیں تو ایک ہی برتن میں پانی ڈال لیتے ہیں، چاہے وہ جگ ہے، چاہے وہ بالٹی ہے، چاہے وہ کولر ہے، کسی بھی چیز میں مکس کر کے آپ پلا سکتے ہو۔ ناظرین، کچھ بڑے بچے ہوتے ہیں اور کچھ چھوٹے بچے ہوتے ہیں، اور آپ یہ سوچتے ہیں کہ بچے کو پتہ بھی نہ چلے تو میں کیسے پلاؤں، تو آپ اس پانی کو پورے کولر میں مکس کر سکتے ہیں۔ آپ اس کو پورے جگ میں مکس کر سکتے ہو، پوری بالٹی میں مکس کر سکتے ہو۔ تھوڑا سا آپ نے مکس کر دینا ہے، یعنی کہ 3 دن میں آپ نے وہ پانی بچے کو پلا دینا ہے۔ یہ عمل اس طرح آپ نے کرنا ہے۔ انشاءاللہ آپ دیکھو گے کہ آپ کے بچے فرما بردار ہو جائیں گے۔ انشاءاللہ اس وظیفے کو کرنے کے بعد آپ کی اولاد آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے گی۔ انشاءاللہ ناظرین، اس وظیفے کا طریقہ کار میں نے آپ لوگوں کو بڑے اچھے طریقے سے بتا دیا ہے، لیکن اگر پھر بھی آپ کو کوئی بات سمجھ نہیں آئی تو آپ لوگ ویڈیو دوبارہ دیکھ سکتے ہیں۔ صرف آپ کے 4 سے 5 منٹ لگیں گے، لیکن آپ کا کام ہو جائے گا۔ آپ کی مشکلات دور ہو جائیں گی جو بچوں کی وجہ سے بنی ہوئی ہیں۔ جو مشکلات ان بچوں نے کھڑی کی ہوئی ہیں، چاہے تو وہ بچہ چھوٹا ہے، ضدی ہے، ڈرتا ہے، رات کو روتا ہے، چاہے وہ بچہ بڑا ہے، نافرمان ہے، ماں باپ کی بات نہیں مانتا یا کسی اور کی بات نہیں مانتا، اس وظیفے کے بعد انشاءاللہ وہ بچہ ہر بات مانے گا۔ اس کے ساتھ ساتھ نماز کا اہتمام لازمی کرے۔ تو ناظرین، ویڈیو کو لائک کر کے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیں۔ امید کرتے ہیں کہ آپ کو آج کی میری یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اللہ تعالیٰ میرا سنانا اور آپ کا سننا اپنی بارگاہ الہی میں قبول و منظور فرمائے۔ اور آخر میں اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارا خاتمہ ایمان پر فرمائے، آمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔